वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा में टेलीफोन पर गुफ्तगू। वज़ीर आज़म ने कहा पाकिस्तान ईरान इसराइल तनाज़े का पुरअमन हल चाहता है। मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए मुस्बत किरदार अदा करने को तैयार है। जनूबी एशिया में अमन के लिए पाक भारत मुज़ाकरात ज़रूरी हैं। पाकिस्तान तमाम तस्वीया तलब उमूर पर भारत से मुज़ाकरात को तैयार है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सदर ट्रंप और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की मुलाकात को मुस्बत और मुफीद करार दिया। शहबाज शरीफ का अमरीकी सदर और वज़ीर ख़ारजा को दौरा पाकिस्तान की दावत का यादा। ईरान इसराइल कशीदगी फैल गई तो किसी के काबू में नहीं रहेगी। कशीदगी का हल सिर्फ सिफारतकारी में है। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतरेश का सलामती काउंसिल इजलास से खिताब। कहा इसराइल और ईरान से कहता हूं अमन को मौका दें, जंग से गुरेज करें। और इसराइल के ईरान पर हमले खुद मुख्तारी और आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी है। मशरिक़ वस्ता में जंग के खित्ते में खतरनाक असरात मुरतब होंगे। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार का खिताब। कहा सेक्रेटरी जनरल की जानिब से जंग रोकने पर काबिल सताइश है। पाकिस्तान ईरान और उसके अवाम से यकजहती का इजहार करता है। पाकिस्तान के लिए अच्छी खबर आने का सिलसिला जारी। पाकिस्तान हॉकी नेशंस कप के फाइनल में पहुंच गया। पाकिस्तान ने सेमीफाइनल में फ्रांस को शिकस्त दी। मैच में मुकाबला 3-3 से बराबर रहा। फैसला पेनल्टी शूटआउट्स पर किया गया। पाकिस्तान ने फ्रांस को पेनल्टी शूटआउट पर 2 के मुकाबले में 3 गोल से आउट क्लास कर दिया। फाइनल कल खेला जाएगा। पाकिस्तान इलाकाई अमन इस्तेहकाम के लिए फाल किरदार अदा करता रहेगा। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का अमरीका में दानिश्वरों, तज्जियाकारों, पॉलिसी माहिरीन और बैनुल-अक़वामी मीडिया के नुमाइंदों से तफसीली तबादला ख्याल। तनाज़ात को मुज़ाकरात, सिफारतकारी और बैनुल-अक़वामी कवानीन के मुताबिक हल करने पर जोर दिया। बाज़ इलाकाई किरदारों की जानिब से दहशतगर्दी की सरपरस्ती और उसे बतौर हाइब्रिड जंग के टूल के तौर पर इस्तेमाल करने से भी पर्दा उठाया। वाज़े किया पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ आलमी जंग में सफ़े अव्वल में रहा। इंसानी और इक़्तिसादी सतह पर बेपनाह कुर्बानियां दी। फील्ड मार्शल ने कहा पाकिस्तान में IT, ज़राअत, मादनियात और कानकरी के शोबे में बेपनाह मौक़े हैं। बैनुल-अक़वामी शिराकतदार इससे फायदा उठाएं। ईरान इसराइल जंग। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास आज होगा। ईरानी सदर डॉक्टर मसूद कहते हैं इसराइली जारियत का गैर मशरूत खात्मा ही मुसल्लत शुदा जंग खत्म करने का वाहिद रास्ता है। आलमी बरादरी को सहूनी दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे की जमानत देना होगी। जेनेवा में ईरान और यूरोप के मुज़ाकरात आज। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची पहुंच गए। जर्मनी, फ्रांस और बरतानिया के हम मनसूबों से मुलाकात होगी। अब्बास इराक़ची कहते हैं इसराइली हमले रुकने तक अमरीका से मुज़ाकरात नहीं करेंगे। उम्मीद है दीगर मुल्क खुद को इसराइल की जारियत से दूर रखेंगे। ईरान इसराइल जंग से अमरीका 2 हफ्ते तक अलग रहेगा। सदर डोनाल्ड ट्रंप 2 हफ्ते बाद फैसला करेंगे कि क्या करना है। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलाइन लेविट कहती हैं ट्रंप 2 हफ्ते में इसराइल ईरान जंग में अमरीकी किरदार पर फैसला करेंगे। ईरान के साथ मुमकिन मुज़ाकरात की बुनियाद पर फैसला किया जाएगा। जंग में शमूलियत से मुतालिक फैसला जल्द कर लिया जाएगा। ईरान से मुज़ाकरात का इम्कान है और फैसला उसकी बुनियाद पर होगा। ट्रंप हुकूमत इसराइल की हिमायत जारी रखेगी। ईरान के इसराइल पर जवाबी हमले में शिद्दत आ गई। इसराइल का दिफाई निज़ाम ईरानी मिसाइल रोकने में नाकाम। ईरान का सुबह जनूबी इसराइल में शहर पर मिसाइल हमला, मुतादिद अफराद जख्मी, गाड़ियों को आग लग गई। टेक्नोलॉजी पार्क, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, इसराइली फौजी तंसीब समेत मुतादिद इमारतों को नुकसान पहुंचा। ईरानी फौज का कहना है हालिया हमलों में ड्रोन्स ऑपरेशन में 100 से ज्यादा हमले किए गए। खुदकुश ड्रोन्स ने फौजी अहदाफ को निशाना बनाया। हीफा तल अवीव में फिजाई दिफाई निजाम को निशाना बनाया गया। इसराइली हुकाम का दावा गुज़िश्ता रोज ईरान ने मिसाइलों में क्लस्टर बम इस्तेमाल किया। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई कहते हैं सहूनी दुश्मन को सदा दी जा रही है। इसराइल के ईरान पर हमले। तेहरान में तीसरे अस्पताल को निशाना बनाया। रिहायशी इमारत पर ड्रोन से हमला। इसराइली फोर्सेस का आज एक और ईरानी साइंसदान को निशाना बनाने का दावा। इसराइली फौज का दावा है 60 तैयारों ने 120 अहदाफ को निशाना बनाया। 3 ईरानी मिसाइल लॉन्चिंग पैड्स पर बमबारी की। ईरानी कमांडर शहीद हुए। इसराइल ने रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑफ न्यूक्लियर वेपन्स प्रोजेक्ट के हेडक्वार्टर्स और मिसाइल बनाने वाली फैक्ट्रियों को भी निशाना बनाने का दावा किया। कहा तेहरान के कल्ब में जारी हमलों का सिलसिला मुकम्मल कर लिया। अभी हमने ज़ाहिरी सलाहियत का 30% और खुफिया सलाहियत का महज 5% इस्तेमाल किया है। पासदारान इनकलाब के सीनियर कमांडर मोहसिन रजाई का कहना है किसी ने तसव्वुर नहीं किया था कि
ایرانی میزائل 4 دفاعی شیلڈز والے اسرائیلی فوجی مراکز تباہ کر دیں گے۔ الفتح اور سجیل میزائلوں نے دشمن کے دفاعی نظام کو نقصان پہنچایا، بڑے پیمانے پر تباہی مچائی۔ ہمارے سائنسدان اور کارخانے محفوظ ہیں۔ اسرائیلی حملے سے پہلے تمام ایٹمی مواد محفوظ اور افزودہ یورینیم خفیہ مقام پر منتقل کر دیا تھا۔ ایران کے سپریم لیڈر کے قتل سے پنڈورا باکس کھل جائے گا، روس نے خبردار کر دیا۔ ترجمان دمیتری پیسکوف نے کہا، ایرانی سپریم لیڈر کو قتل کیا گیا تو انتہائی منفی رد عمل آئے گا۔ روس ایسے کسی بھی عمل کی سختی سے مخالفت کرے گا۔ روسی ترجمان نے ایران میں حکومت کی تبدیلی بھی ناقابل تصور قرار دی۔ سندھ ہائی کورٹ کے حکم پر گورنر سنگھ کے دفتر کے تالے کھول دیے گئے۔ قائم مقام گورنر سید اویس قادر شاہ نے چارج سنبھال لیا۔ اویس قادر شاہ نے پہلے کہا کیا چابی گورنر کامران ٹھسوری اپنے ساتھ لے گئے ہیں۔ قائم مقام گورنر اویس قادر شاہ محرم الحرام سے متعلق اجلاس کی صدارت کرنے گورنر ہاؤس پہنچے تو گورنر کا دفتر بند تھا۔ عملے نے بتایا آپ اندر نہیں جا سکتے، دفتر کی چابیاں تو گورنر کامران ٹھسوری اپنے ساتھ لے کر گئے ہیں۔ اویس قادر شاہ گورنر ہاؤس سے سیدھے پٹیشن لے کر سندھ ہائی کورٹ پہنچے۔ عدالت نے تمام دفتروں تک رسائی دینے کا حکم دیا۔ وفاقی حکومت کا چینی کے سٹے بازوں اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائی کا فیصلہ، وزیر اعظم نے اہم اجلاس بلا لیا۔ ذرائع کا کہنا ہے اجلاس میں چینی کی قیمتوں میں مصنوعی اضافے کی روک تھام پر بریفنگ دی جائے گی۔ حکومت کا 5 لاکھ ٹن چینی درآمد کرنے کا فیصلہ۔ وزارت غذائی تحفظ کا کہنا ہے فیصلہ چینی کی قیمتوں میں توازن برقرار رکھنے کے لیے کیا گیا۔ گزشتہ سیزن میں چینی وافر ذخائر موجود ہونے کی وجہ سے برآمد کی گئی تھی۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے وزیر مملکت بیرسٹر عقیل اور اراکین قومی اسمبلی کی ملاقات، عوام دوست بجٹ پیش کرنے پر مبارکباد دی۔ ATC لاہور نے شاہ محمود قریشی کی ضمانت کی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ شاہ محمود پر تھانہ شادمان جلاؤ گھیراؤ جناح ہاؤس کے قریب گاڑیاں جلانے کے مقدمات درج ہیں۔ مظفر گڑھ میں چائلڈ پورنوگرافی کا ایک اور کیس سامنے آ گیا۔ پولیس کا کہنا ہے کئی بچوں کی ویڈیوز بنائی گئیں۔ ایک متاثرہ لڑکا معاملہ منظر عام پر لایا۔ متاثرہ لڑکے نے بہت سی ویڈیوز بھی پولیس کے حوالے کی۔ ٹیکس فراڈ کے مخصوص کیسز پر ہی گرفتاری ہوگی، فیصلہ FBI ممبر بورڈ کی 3 رکنی کمیٹی کرے گی۔ وزیر مملکت برائے خزانہ بلال اظہر کیانی کا قومی اسمبلی میں خطاب، کہا انکوائری کے سٹیج پر اب کوئی گرفتاری نہیں ہوگی، ٹیکس فراڈ پر FBI کو گرفتاری کا اختیار پہلے ہی تھا۔ رواں سال ستمبر سے 5 سال پرانی گاڑیوں کی کمرشل امپورٹ کھولی جا رہی ہے۔ 5 سال پرانی گاڑی کی امپورٹ پر 40% ڈیوٹی عائد کی جائے گی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی سینٹ کی قائمہ کمیٹی خزانہ کو بریفنگ، کہا 1 جولائی 2026 سے پرانی امپورٹڈ گاڑیوں پر ڈیوٹی 40 سے کم ہو کر 30% ہو جائے گی، 2029 تک 0 ہو جائے گی۔ کامیاب سفارتکاری کے بعد بلاول بھٹو کی واپسی، آج کراچی پہنچیں گے۔ پیپلز پارٹی نے بلاول بھٹو کا شاندار استقبال کرنے کا اعلان کیا ہے۔ بلاول بھٹو نے دنیا بھر میں پاکستان کا موقف پیش کیا، جنگ کے دوران بھی انٹرنیشنل میڈیا کو انگیج کیا۔ گوادر میں تقریب کے دوران طالبہ کا وزیراعلیٰ بلوچستان سے شکوہ، سرفراز بگٹی نے طالبہ کو اپنے نشست پر بٹھایا، خود کھڑے ہو کر بات سنی، طالبہ کے تعلیمی اخراجات برداشت کرنے کا اعلان کیا، کہا قابل طلبہ کی ہر ممکن مدد اور حوصلہ افزائی جاری رکھیں گے۔ سوہنی آبشار ناران کے مقام پر گلیشیئر کی زد میں آ کر بچے سمیت 3 سیاح جاں بحق، تمام افراد کا تعلق لاہور کے علاقے مغل پورہ سے ہے۔ ٹیلی ویژن کی معروف اداکارہ عائشہ خان فلیٹ میں مردہ پائی گئیں۔ 77 سال کی اداکارہ کراچی کے علاقے گلشن اقبال میں رہائش پذیر تھیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ابتدائی تفتیش کے مطابق عائشہ خان کی موت طبعی ہے۔ موت تقریباً 8 سے 10 روز پہلے ہوئی۔ عائشہ خان کی فیملی اسلام آباد اور بیرون ملک مقیم ہے اور کوئی قانونی کارروائی نہیں چاہتی۔ بھارت کے گودی میڈیا اور سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا مہم، ایران اسرائیل جنگ میں امریکہ کی جانب سے پاکستان سے فوجی اڈے مانگنے کا جھوٹ پھیلایا جانے لگا۔ پاکستان کے فوجی اڈوں اور فضائی حدود کے استعمال کے بارے میں پروپیگنڈا بے بنیاد اور مضحکہ خیز ہے۔ پاکدار وزیر خارجہ کونسل اجلاس میں شرکت کے لیے استنبول پہنچ گئے۔ ترجمان دفتر خارجہ کہنا ہے OIC وزیر خارجہ کونسل کا اجلاس ہفتہ اور اتوار کو ہوگا۔ نائب وزیر اعظم ترک صدر کے اعزاز میں OIC یوتھ فورم ایوارڈ تقریب میں بھی شرکت کریں گے۔